बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अबरार रशीद आपकी खिदमत में हाज़िर। आपसे दरख्वास्त कि अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए, जो बेल आइकन है उसको और लाइक के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिएगा। अपने किए पर शर्मिंदा हूँ, माफ़ी चाहता हूँ। ये है जनाब बयान जो इलेक्शन कमीशन में जमा करवाया गया कमिश्नर लियाकत अली चट्ठा, जो उस वक्त रावलपिंडी के कमिश्नर थे। 17 फरवरी को उन्होंने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने पूरे मुल्क में एक तहलका मचा दिया। मुल्क में ही नहीं, बैरून मुल्क में सोशल मीडिया भर गया कि जनाब धांधली धांधली धांधली। देखें, इस कमिश्नर जैसे मज़ीद लोगों को सामने आना चाहिए। ये ज़मीर की आवाज़ पर याद है आपको वो लियाकत अली चट्ठा की वो प्रेस कॉन्फ्रेंस के मुझे रावलपिंडी के कचहरी चौक में सज़ाए मौत दी जाए, फांसी लगा दी जाए, और साथ ही साथ चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, चीफ़ इलेक्शन कमिश्नर को भी सज़ाए मौत दी जाए, क्योंकि ये इस धांधली में मुलव्वस हैं। और ये 12 की 12 सीटें जो हैं हमने हारे हुए थे 50-50 हज़ार वोटों से, इनको हमने जितवा दिया है। मेरा ज़मीर मुझे मलामत करता है, मुझे रात को नींद नहीं आती। मैंने सुबह की नमाज़, फजर की नमाज़ के बाद खुदकुशी करने की कोशिश की। ये वो बयानात आपको याद होंगे। इलेक्शन कमीशन में स्क्रीन पर आप ये 3 सफ़े का जो बयान है उनका इलेक्शन कमीशन में जो उन्होंने जमा करवाया वो आपके सामने है। उसके मदरजात जो हैं वो मैं आपके सामने पेश करता हूँ जल्दी। लेकिन मैंने बड़े तफसील से ये तीनों सफ़ात पढ़े हैं। आप यकीन कीजिए कि किसी जगह उन्होंने कौम से माफ़ी नहीं मांगी। उन्होंने अपनी ब्यूरोक्रेसी से, यानी जो ब्यूरोक्रेसी की बरादरी है, उनको शर्मिंदा करने के लिए, शर्मिंदा करने पर या उनको एम्बेरस करने पर उनसे माफ़ी मांगी है कि उन्होंने उनकी बदनामी का बायस बने हैं, वो उनको माफ़ किया जाए ब्यूरोक्रेसी से, कौम से नहीं। और लेकिन साथ ही साथ ख़ुद को सरेंडर कर दिया कि जनाब मैं सरेंडर करता हूँ, मेरे ख़िलाफ़ जो भी कानूनी कार्रवाई बनती है वो की जाए। वो तो सज़ाए मौत चाहते थे। अब देखते हैं कानून के मुताबिक उनके ख़िलाफ़ क्या कार्रवाई होती है, क्योंकि उन्होंने ख़ुद माना है कि मैं एंटी स्टेट एक्टिविटी मैंने की है, यानी रियासत मुखालिफ एक्टिविटी। अगर आप उसका एतराफ़ कर लें तो फिर आपको पता है कि रियासत के ख़िलाफ़ अगर आप कोई काम करें और उसका एतराफ़ भी कर लें, एतराफ़ जुर्म कर लें, तो उसकी सज़ा क्या है। आप मुझसे ज़्यादा समझदार हैं। ये बयान इसके मदरजात में पढ़ देता हूँ। स्क्रीन पर ज़ाहिर है आपने वो देख लिया होगा कि मैंने इसलिए कि सनद रहे कि मेरे पास ये बयान मौजूद है। लियाकत अली चट्ठा ने कहा कि एक सियासी जमात के बहकाने पर अपना बयान दिया। उनका बयान सरीहन गैर ज़िम्मेदाराना अमल और गलत बयानी थी। अच्छा, यहाँ पे तो बुनियादी तौर पर उन्होंने नाम लिया है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक सूबाई रहनुमा से वो राब्ते में थे। ये सब सूबाई रहनुमा जो है वो उससे पहले भी जब 9 मई का वाक़या हुआ तो वो उसकी सहूलतकारी करते रहे, उससे मुकम्मल राब्ते में रहे। और उन्होंने कहा कि मेरा बयान सरीहत गैर ज़िम्मेदाराना और गलत बयानी थी, मुझे अपने बयान पर बहुत शर्मिंदगी है, कौम से माफ़ी चाहता हूँ। हालांकि कौम का लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल नहीं किया, लेकिन यहाँ पर जो ख़बर है उसके में ये लिखा है 9 मार्च को रिटायर हो रहा था, मुस्तकबिल और सरकारी मराहत छूटने से परेशान था। वाह जी वाह, कमिश्नर साहब, सारी ज़िंदगी तो बादशाही अल्लाह की ज़ात की रहती है। उन्होंने कहा कि सियासी जमात, यानी इसको पीटीआई समझें क्योंकि स्टेटमेंट में पीटीआई का नाम दर्ज है। ये सियासी जमात के अहदेदार के कहने पर ऐसा अमल किया। अहदेदार 9 मई के वाक़यात में मुलव्वस होने पर मफरूर हो गया। सियासी जमात के यानी तहरीक इंसाफ के अहदेदार से मेरा राब्ता रहता था। मैंने तहरीक इंसाफ के अहदेदार की खुफिया मदद भी की। और फिर उसके बाद कि जी 11 फरवरी को खुफिया तौर पर लाहौर जाकर उसी रहनुमा से मुलाकात की। याद रहे कि अज़मा बुखारी और दीगर लोगों ने ये इल्ज़ाम लगाया था, दावा किया था कि मौसूफ लियाकत अली चट्ठा उस वक्त के जो मफरूर मुल्ज़म थे, इश्तिहारी मुल्ज़म थे, मियाँ असलम इकबाल, उनके साथ राब्ते में थे। इन्होंने नाम नहीं लिया, एक सूबाई लीडर कहा है। लिहाजा वो कहते हैं जनाब कि इस रहनुमा ने मुझे इलेक्शन धांधली ज़्यादा साबित करने के मंसूबे पर काम करने को कहा। मुझे इसके सिले में मुस्तकबिल में आला ओहदे का वादा किया। पहले मैंने मशवरा दिया कि इस्तीफ़ा दूँ जिसमें धांधली का इल्ज़ाम लगाने की बात या वजह शामिल कर दूँ।
استعفے کا زیادہ اثر نہ ہونے کے پیش نظر جذباتی اور ڈرامے سے بھرپور پریس کانفرنس کا فیصلہ کیا۔ لیاقت علی چٹھا نے مزید کہا کہ سیاسی رہنما کے مطابق منصوبے کو سیاسی جماعت کی اعلیٰ قیادت کی بھرپور حمایت حاصل تھی۔ اس سیاسی رہنما کے مطابق اعلیٰ قیادت کی ہدایت پر منصوبہ ترتیب دیا۔ بیان میں سابق کمشنر نے کہا کہ چیف جسٹس کا نام جان بوجھ کر شامل کیا۔ مقصد یہ تھا کہ عوام میں ان کے خلاف نفرت کو بھڑکایا جائے۔ میں نے پاکستان سپر لیگ کی پریس کانفرنس کا بہانہ کر کے بھرپور ڈرامہ کیا اور منصوبے کے مطابق خودکشی اور پھانسی پر لٹکا دو جیسے جذباتی جملے بولے۔ مجھے کبھی بشمول الیکشن کمیشن کسی نے دھاندلی کی کوئی ہدایت نہیں کی اور کوئی بھی آرو کسی بھی عمل میں ملوث نہیں تھا۔ اپنے کیے پر بہت شرمندہ ہوں۔ پوری قوم بالخصوص تمام سرکاری ملازمین سے میں معافی مانگتا ہوں۔ اچھا، اس میں بیان میں یہ بھی لکھا ہے کہ جناب یہ جس دن 17 مارچ کو ہی بروز ہفتہ پاکستان تحریک انصاف نے ملک گیر دھاندلی کے خلاف مبینہ دھاندلی کے خلاف ملک گیر احتجاج کا اعلان کیا تھا اور اسی دن یہ فیصلہ ہوا کہ آپ نے پریس کانفرنس کرنی ہے۔ انہوں نے اپنے بیان میں یہ لکھا ہے کہ یہ ویل کوآرڈینیٹڈ ایک ایفرٹ تھی۔ ویل کوآرڈینیٹڈ سے مراد یہ ہے کہ جناب سب کچھ طے تھا کہ کس طرح میں کس ٹائم پریس کانفرنس کروں گا، اور اس کے بعد احتجاج میں جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ سب نے کہا دیکھو جی کمشنر نے سچ بول دیا، اب مزید ضمیر کے قیدی سامنے جو ضمیر والے ہیں وہ سامنے آئیں گے۔ اب بات یہ ہے جو ہونا تھا، یہ تو پتہ نہیں سافٹ ویئر اپ ڈیٹ کیا گیا ہے، کسی ڈیوریس کسی دباؤ میں انہوں نے یہ بیان دیا ہے الیکشن کمیشن میں، اور اس میں یہ کہا گیا ہے کہ میں اپنے آپ کو سرنڈر کرتا ہوں۔ اس میں باقاعدہ اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹی کے الفاظ کا ذکر ہے ایک جگہ پر، اس 3 صفحاتی جو بیان ہے۔ اب اس میں اگر یہ ان پر، اب ظاہر ہے ان کو پتہ ہوگا کہ جناب اب نام نہیں لیا اس میں اس رہنما کا، اب ان سے مزید تفتیش تو ہوگی کہ جناب آپ نے پہلے پورے ملک کی ساکھ عزت کو داؤ پر لگا دیا۔ پاکستان کے چیف جسٹس کی سزائے موت کا مطالبہ کر دیا، پاکستان کے چیف الیکشن کمشنر کی سزائے موت کا مطالبہ کر دیا، اور اسی بیان میں کہتے ہیں کہ جی یہ ممکن ہی نہیں کہ 12 کی 12 سیٹیں ہم کسی اور کو جتوا دیں، اور پھر یہ بھی کہتے ہیں کہ جناب میں نے کسی ڈی آر او کو، کسی آر او کو براہ راست یا بالواسطہ طور پر دھاندلی کی ہدایت نہیں دی، نہ کسی کے فیور کرنے کی ہدایت دی کہ کسی کی حمایت کی جائے، اور نہ مجھے چیف الیکشن کمشنر کی جانب سے یا الیکشن کمیشن کی جانب سے اس طرح کی کوئی ہدایات موصول ہوئیں۔ اب آپ دیکھیے کہ لالچ میں انسان کیا کچھ کر سکتا ہے۔ موصوف کو اگر 13 تاریخ کو ان کو امریکہ کا ویزا ملا ہے، 13 فروری کو، موصوف کو اگر اسی دن پاکستان سے فرار ہونے کا موقع مل جاتا، امریکہ براستہ دبئی، براستہ ترکی، کسی بھی ذریعے سے، تو یہ جو کوہرام برپا کرتے پاکستان کے خلاف، یہ جو زہر اگلتے، وہ آپ کی سوچ اور تصور سے باہر ہے۔ میں سمجھتا ہوں اب اینٹی اسٹیٹ ایکٹیویٹی کا انہوں نے اعتراف کیا ہے کہ میں نے ریاست مخالف بیانیہ دیا اور اس کا اعتراف کیا ہے، تو اب ان کی یہ خواہش بھی پوری کی جائے۔ ان کی خودکشی کی خواہش تھی، وہ حرام ہے، لیکن پھانسی حرام نہیں ہے۔ ان کو ان کے جرم کی سزا ضرور ملنی چاہیے۔ فی الحال مجھے دیجیے اجازت، خدا حافظ۔